जहांगीर खान तरीन की पार्टी के ऊपर एक नई मुसीबत आ गई। नून लीग और पीपल्स पार्टी एक ही बाप के दो बच्चे हैं। ये मिसाल किसने दी, ये वाकया किसने सुनाया और इस चीज़ का तल्लुक किस चीज़ के साथ है? पीपल्स पार्टी और नून लीग का धांधली करने के लिए आमदा इंतखाबात में चेयरमैन नादरा को कुर्बानी का बकरा बनाने का मंसूबा, एक नई जंग शुरू हो चुकी। ख्वाजा आसिफ ने खुद को चोर कह दिया और कहा कि ये असेंबली, ये पार्लियामेंट जो है, ये टैक्स चोरों की असेंबली है। ऐसे उन्होंने क्यों कहा? आज की इन 4 अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातुब। जिस पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेकाम है, उस पाकिस्तान के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी थी। फिर अब कहा गया कि क़याम पाकिस्तान के बाद अब लाजम है कि इस्तेकाम पाकिस्तान हो। हमने ये नारे भी सुने, वोट को इज़्ज़त दो। हमने ये नारा भी सुनाई दिया हमें कि हकीकी आज़ादी चाहिए। फिर इसके अलावा नया पाकिस्तान बनेगा, पुराना पाकिस्तान, दानू नहीं, हमारा पाकिस्तान। तो इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के साथ बहुत कुछ किया गया सियासतदानों की तरफ से और बाकी इदारों की जानिब से, और हर किसी को जो दिल में आया उसने इस मुल्क का, मज़हब का, सियासत के अंदर नाम इस्तेमाल करके अपनी कामयाबियों के झंडे गाड़ने की कोशिश की। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी तो बन गई, लेकिन इसके पास कहते हैं लीडरान हैं लेकिन कारकुन नहीं है। जब पार्टी बना दी गई, लोगों को जमा किया गया, लक़ब लोटों का दिया गया। पहले जो जहांगीर खान तरीन थे वो किसी और जमात में खुद थे, अब वो नाहिल भी हैं, लेकिन उन्होंने पार्टी उसके बावजूद बनाई। लेकिन पार्टी के जो नाम रखा इस्तेकाम पाकिस्तान, इस नाम को चोरी किया गया और एक शख्स नमूदार हुआ जिसने इनको शोकॉज़ नोटिस भेजा है। उस नोटिस के बाकौल और उस शख्स की ज़ुबानी ये है कि मैंने 2017 में इस्तेकाम पाकिस्तान के नाम से ये पार्टी रजिस्टर्ड करवा रखी है और इस नाम का जो मालिक हूँ वो मैं हूँ, और ये नाम जो है वो जहांगीर खान तरीन अपनी नई सियासी जमात के तौर के ऊपर इस्तेकाम पाकिस्तान को इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब उन्होंने नोटिस तो भेजा, यकीनन ये नोटिस उन्होंने अदालत को भी भेजा होगा और इलेक्शन कमीशन को भी भेजा होगा, मगर इस्तेकाम पाकिस्तान की पार्टी से जो लोग जुड़े हैं वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन से जब हमने रजिस्ट्रेशन करवाई, सारी चीज़ें हुई, उसमें तो ऐसी कोई बात सामने नहीं आई थी। लेकिन जाहिर है जिस शख्स के पास एविडेंस है, कंपनी हाउस के अंदर इस नाम की रजिस्ट्रेशन है, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, उसकी उसने फ़ीस की अदायगी की होगी और इस वजह से वो क्लेम कर रहे हैं। तो जो पार्टी आनन फानन बनी या साथी तौर पे बनी, जिसने अपने सोशल मीडिया के प्लेटफार्म तक जो थे उनके नाम किसी और के नाम को मिटा के इस्तेकाम पाकिस्तान लिख दिया ताकि लगे कि हमारे पास फ़ैन फॉलोइंग है, बाकी चीज़ें हैं। और फिर मजाक भी उड़ाया गया कि इस पार्टी की नई ऑफ़र है कि 50 लोग जो पहले इस पार्टी को ज्वाइन करेंगे, इसकी मेंबरशिप लेंगे, उनके लिए कुरानंदाज़ी के ज़रिए मोटरसाइकिल दिया जाएगा। और अब नाम के ऊपर बहस छिड़ गई है कि किसी बंदे ने क्लेम किया है कि ये नाम ही आपका नहीं है, पार्टी भले आप रख लीजिए। तो आप देखते हैं कि इसके हवाले से क्या अदालत या इलेक्शन कमीशन फ़ैसला देंगे जो बंदे ने दरख्वास्त की है। ज़ाहिर है जिन्होंने पार्टी बनवाई, जो बाअसर हैं, जो बाअसर थे, जो मालदार हैं, वो वहाँ पे उस बंदे को कैप्चर करने में कौन सी देर लगेगी। ताहम उस शख्स का ये क्लेम है कि ये पार्टी जो है, इसका नाम जो है ये गलत है और ये मेरे पास इसके कॉपीराइट है। पीपल्स पार्टी और नून लीग एक ही बाप के दो बच्चे हैं। बड़ा अजीब सा और मायूब सा लगता है ये बात कहते हुए। हम सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे थे कि वहाँ पे कमर ज़मान कायरा साहब से एक जर्नलिस्ट जो थे, एंकर, वो इंटरव्यू कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि पहले आप एक दूसरे का पेट फाड़ना चाहते थे, सड़कों पर घसीटना चाहते थे और फिर आप लोग इकट्ठे हो गए। तो कमर ज़मान कायरा साहब ने उनको तफसील बताते हुए ये नहीं कहा कि हमने कोई मिसाक जमहूरियत किया था या फ़लाँ चीज़ें हुई थी। उन्होंने कहा कि जैसे दो बच्चों का एक ही बाप होता है, वैसे ही उनमें लड़ाई होती है, फसाद होता है, वो बंदूकें लेके सामने आ जाते हैं, एक दूसरे से लड़ाई भी करते हैं और कल फिर राज़ी हो जाते हैं। तो उन्होंने मिसाल ये दी कि एक ही बाप के दो बच्चे जैसे होते हैं, यकीनन ऐसे ही जो पीपल्स पार्टी और नून लीग है वो एक ही बाप के दो बच्चे हैं। वो इस तरह से कह रहे हैं कि यकीनन भट्टो साहब जो थे वो भी इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए आए थे और बाद में उन्होंने, अलग बात है कि चीज़ें जो थी वो अपने तौर पे करने की कोशिश की, जमहूरियत के लिए उन्होंने लाजवाब कुर्बानियाँ दी। और नून लीग जो है वो भी इस्टेब्लिशमेंट की पैदावार है। तो इस सेंस में शायद वो कहने की कोशिश कर रहे थे कि ये एक ही बाप की दो औलादें हैं, यानी कि एक ही बाप के दो बच्चे हैं। तो उनकी ये जो बतौर सियासतदान इस सवाल के ऊपर जो उनका जवाब था, कोई मनी खेस नहीं था। उन्होंने अजीब नौयत की ये मिसाल थी जिस वजह से ये मिसाल जो थी वो ख़बर बन के रह गई। टैक्स चोर असेंबली में बैठे हैं और उन्हें कौन रोकेगा? ख्वाजा आसिफ साहब खुद असेंबली में हैं, पार्लियामेंट के अंदर हैं
اور انہوں نے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک طرح سے جو اسمبلی ہے، پارلیمنٹ ہے، یہ ٹیکس چوروں کی ہے، یعنی کہ اس اسمبلی کے اندر ٹیکس چور بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو کون روکے گا۔ اور پچھلے اس بجٹ کے سے قبل جو اقتصادی کمیٹی نے سروے جاری کیے تھے، اس میں 985 ارب روپے کے قریب ایک سال میں جو ہے وہ ٹیکس چوری کیا جاتا ہے، جس میں سگریٹ کی فیکٹری ہیں، جس میں انڈسٹریل ایریا، جس میں خاص کر جو پراپرٹیز کا ایریا ہے، اس انڈسٹری سے ٹیکس چوری ہوتا ہے۔ اور خواجہ آصف نے کہا کہ یہاں اسمبلی کے اندر جو ہیں وہ ٹیکس چور کرنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، چونکہ یہ سارے مالدار ہیں، بعض تو ٹی وی چینلز کے مالکان بھی ہیں، پراپرٹیز کا کام بھی کرتے ہیں، بڑی فیکٹریاں بھی ہیں، اور بقول خواجہ آصف صاحب کے کہ مجھ سمیت یہ جتنے لوگ ہیں، یہ اسمبلی ٹیکس چوروں کی ہے۔ اور اس کے اندر جو ٹیکس چور بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے ٹیکس جمع کرنا ہے، جنہوں نے ٹیکس دینا ہے، جنہوں نے ٹیکس عوام سے لینے کے لیے کوششیں کرنی ہیں، جنہوں نے قانون سازی کرنی ہے ٹیکس کے اصول کے لیے، اگر وہی اسمبلی کے اندر ٹیکس چور بیٹھے ہوں گے، وہ اسمبلی ٹیکس چوروں کی ہوگی، تو پھر کیا بات ہوگی۔ تو خواجہ آصف صاحب نے اچھی بات کی نشاندہی کی ہے، لیکن وہ آپ کے کولیگ ہیں، وہ بھی سیاستدان ہیں، تو ان کے نام لیجئے، ڈرنے کی کون سی بات ہے اس میں کہ جو ٹیکس چوری کرتے ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ کیجئے اور ان سے ٹیکس لیجئے تاکہ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں۔ سب سے بڑا قصہ جو گزشتہ روز سے نہیں، پچھلے کئی دنوں سے چل رہا ہے، اس سے قبل آپ نے دیکھا سنا ہوگا کہ کیسے پیپلز پارٹی جو ہے وہ ذکا اشرف صاحب کو یقیناً پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین لگوانا چاہتی ہے، اور نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ نون لیگ کے بندے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہر صورت میں ہم جو پیپلز پارٹی ہے وہ خواہشمند ہے کہ نیا پی سی بی چیئرمین جو ہے ان کی مرضی سے ہوگا۔ یہ ایک پھڈا تھا ان کے درمیان۔ اب دوسرا یہ ہوا کہ جو چیئرمین نادرا ہیں ان کو قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کوئی پازیٹیو نہیں، اس کی وجہ ٹوٹل منفی ہے اور اپنا ذاتی اور سیاسی فائدہ ہے کہ ہم کیسے دھاندلی کر لیں، اور اس سلسلے میں چیئرمین نادرا جو ہیں وہ ہماری مرضی سے کام کریں گے۔ ہوا کچھ یوں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اوورسیز کے جو ووٹر ہیں جن کی تعداد 1 کروڑ میں ہے، ان کی کچھ لسٹیں مرتب کروانا چاہتی تھی، فہرستیں بنانا چاہتی تھی الیکشن سے قبل، رائے شماری جو بھی جیسی کیسی بھی ہوئی اس کے بعد وہ فہرستیں جب بنانی تھی تو پیپلز پارٹی آڑے آ گئی، اور پیپلز پارٹی نے کہا کہ آپ ایسے نہیں کریں گے، چونکہ چیئرمین نادرا جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے زیادہ قریب ہیں، اور ایسے کہا گیا۔ اس میں ہوتا کیا ہے کہ جس طرح سے بیوروکریسی، جس میں پولیس بھی شامل ہے، جس میں افسران شامل ہیں، اور خاص کر محکمہ مال ہوتا ہے، اسی طرح سے جو نادرا کا ادارہ ہے یہ سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے ہیر پھیر کرنے میں اور الیکشن میں دھاندلی کرنے میں، مڈل مین کا کردار ادا کرتا ہے، اور اسی ادارے کے ذریعے جو ہے وہ دھاندلی کے راستے ہموار کیے جاتے ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ اوورسیز جو ووٹر ہے اس کی فہرستیں مرتب کرنی ہے، ان کے ووٹوں کا اندراج کرنا ہے، اس میں کیا ہوگا کہ ان کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ یہ شخص کہاں رہتا ہے۔ جیسے میں گلی نمبر 12 میں رہتا ہوں تو نون لیگ چاہے گی کہ جہاں ان کے گلی نمبر 12 میں اگر اوریجنلی ایک اوورسیز پاکستانی رہتا ہے تو ان کی کوشش یہ ہوگی کہ اس کو ہم گلی نمبر 14 میں رجسٹرڈ اس لیے کروا دیں تاکہ اس کا ووٹ جو ہے وہ ہماری طرف آ جائے۔ وہ اگر آ کے ووٹ ڈالتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ڈالے گا، وہ بیرونی دنیا میں انگلینڈ، پیرس کہیں پہ بھی بیٹھا ہوگا تو اس کے نام کے اوپر ووٹ ڈال دیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ وہ ایسے دھاندلی نہ کریں، ہم دھاندلی کریں، چونکہ چیئرمین نادرا ہمارا ہے تو انہوں نے وہ اوورسیز لوگوں کی جو فہرستیں لسٹیں بننی تھی، ان کا ووٹ کہاں رجسٹرڈ ہونا تھا، یہ جو سارا ہیر پھیر کرنا تھا، اس میں پیپلز پارٹی آڑے آ گئی، اور ان کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے بلاول بھٹو سے وزیر اعظم بنیں گے، ہم وفاقی حکومت بنائیں گے، چیئرمین نادرا سے بھی ہمارا تعلق ہے۔ پہلے جب مارشل لاء ختم ہوا مشرف صاحب کو تو پیپلز پارٹی برسر اقتدار آئی، پھر نون لیگ نے باری لی، اب پھر پیپلز پارٹی کا نمبر ہے، چونکہ یہ تو تحریک انصاف تو اضافی جماعت ہے، یہ تو اضافی طور پہ آگے تھے، تو انہیں پوری تیاری نظر آ رہی ہے کہ ہم چیئرمین نادرا کے ذریعے کریں، ہم لوگوں کو توڑیں، ہم لوگوں کو خریدیں، چاہے کراچی کا میئر بنانا ہو، کم سیٹوں والے بے شک میئر بنا لیں، چاہے ہم بنگلہ دیش بنا دیں، کم سیٹیں ہونے کے باوجود خود کو وزیر اعظم بنا کے، تو ہم جو ہے وہ اپنے حصے کی چیزیں جو ہے وہ خود کریں گے۔ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان اس وقت یہ جنگ جاری ہے کہ کون کیسے دھاندلی کرے گا، اور چیئرمین نادرا کو اس سارے عمل میں کس کا ساتھ دینا چاہیے۔ تو اس کے اوپر دوسرا پھڈا شروع ہوا ہے۔ اب وہ وقت آن پہنچا ہے کہ جس کے بعد پھر سے یہ ایک دوسرے کو گھسیٹیں گے سڑکوں کے اوپر، یہ کسی کا پیٹ بھی پھاڑیں گے، اس میں سے پیسے نکالیں گے، یہ مسٹر 10% کی بھی شاید باتیں کریں، پھر ہو سکتا ہے سوئٹزرلینڈ سے پیسے منگوانے کی بات آ جائے، ہو سکتا ہے کسی کے اوپر ہار چوری کرنے کی باتیں ہوں، ہو سکتا ہے ایک دوسرے کے اوپر پاناما میں جو کیس چیزیں آئی ہیں اس کو وجہ بنا کے کرپشن کے الزامات لگائے جائیں، تو ایک نیا بیانیہ بھی ان کو چاہیے۔ اور ویسے بھی آگ پانی کیسے گٹھے رہ سکتے ہیں، اگر پیپلز پارٹی کو توڑنا ہے، مائنس کرنے کی کوشش کرنی ہے
तो फिर बयानिया फौज के खिलाफ तो बनेगा नहीं। पब्लिक के पास अगर जाएंगे तो एक दूसरे के खिलाफ बात करके वोट लेंगे ना, जो हमारा तुरा इम्तियाज़ है। चूँकि मंशूर तो हमारे पास है नहीं है, रोटी कपड़ा और मकान देना चाहते हैं, लेकिन वो लोगों को मैसर नहीं है पूरी तरह से। तो कोई ना कोई बयानिया भी बनेगा। अपनी ताकत की भी जंग है, अपने सियासी और ज़ाती मफादात की भी जंग है। तो इसमें चेयरमैन नादरा जो है वो कुर्बानी के बकरे बने हैं। लेकिन अब देखते हैं कि जो वक्त गुजरेगा उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग यकजा रहेंगी, इत्तेहाद बरकरार रहेगा। इलेक्शन तो ज़ाहिर है ये अपने तौर के ऊपर लड़ेंगे, लेकिन ये फसाद कब बर्पा होगा जो कि नहीं होना चाहिए, ये देखते जाइए। अपना फीडबैक दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।